أعوذ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सैयद निसार शिराज़ी। उम्मीद करता हूं आप जहां पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 8 पढ़ेंगे। सामीन इकराम, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसके साथ साथ आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करें। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या खड़ी ज़बर मद, या हमज़ा या ज़बर ऐ, या पेश यू, या अय्यु, हा लाम ज़बर हल, लाम ज़बर ला, या अय्युहल, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर न, या अय्युहल्लज़ीन, हमज़ा वाव पेश ऊ, ता लाम पेश तुल, ऊतुल, काफ ज़ेर की, ता खड़ी ज़बर ता, बा ज़बर बा, ऊतुल किताब, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़ेर मी, नून वाव पेश नो, आमीनू, बा ज़ेर बी, मीम अलिफ ज़बर मा, बिमा, नून ज़ा ज़बर नज़, ज़ा लाम ज़बर ज़ल, नज़्ज़ल, नून अलिफ ज़बर ना, नज़्ज़लना, मीम पेश मो, स्वाद दाल ज़बर स्वाद, दाल ज़ेर दी, मुस्वद्दी, क़ाफ लाम दो ज़बर क़ल, लाम ज़ेर ली, मुस्वद्दिक़ल्ली, मीम अलिफ ज़बर मा, मुस्वद्दिक़ल्लिमा, मीम ज़बर मा, आइन ज़बर आ, मआ, काफ मीम पेश कुम, मआकुम, मीम नून ज़ेर मिन, मआकुम मिन, क़ाफ बा ज़बर क़ब, लाम ज़ेर ली, क़बली, हमज़ा नून ज़बर अन, नून ता ज़बर नत, अन्नत, मीम ज़ेर मी, अन्नतमी, सीन ज़बर सा, अन्नतमिसा, वाव पेश वो, जीम वाव पेश जो, वजू, हा दो ज़बर हन, वजूहन, फ़ा ज़बर फ़ा, नून ज़बर ना, फ़ना, रा दाल पेश रुद, फ़नरुद, दाल पेश दाल ज़बर दा, फ़नरुद्द, हा अलिफ ज़बर हा, फ़नरुद्दहा, आइन ज़बर आ, लाम खड़ी ज़बर मद ला, अला, हमज़ा दाल ज़बर अद, बा अलिफ ज़बर बा, रा दो रा ज़ेर री, हा अलिफ मद ज़बर हा, अदबारिहा, हमज़ा वाव ज़बर औ, नून लाम ज़बर नल, आइन ज़बर आ, नलआ, नून ज़बर न, नलअना, हा मीम पेश हम, नलअनहुम, काफ ज़बर का, मीम अलिफ ज़बर मा, कमा, लाम ज़बर ला, आइन नून ज़बर अन, नून अलिफ मद ज़बर ना, लअन्ना, हमज़ा स्वाद ज़बर अस, हा खड़ी ज़बर हा, अस्हा, बा सीन ज़बर बस, अस्हाबस, सीन बा ज़बर सब, ता ज़ेर ती, अस्हाबस्सबती, वाव ज़बर वा, काफ अलिफ ज़बर का, नून ज़बर ना, वकान, हमज़ा मीम ज़बर अम, रा लाम पेश रुल, अमरुल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, अमरुल्लाही, मीम फ़ा ज़बर मफ, आइन वाव पेश ऊ, लाम दो ज़बर लन, मफ़ऊलन, या अय्युहल्लज़ीन ऊतुल किताब आमिनू बिमा नज़्ज़लना मुसद्दिक़न लिमा मअकुम मिन क़ब्लि अन नत्मिसा वजूहन फनरुद्दहा अला अदबारिहा औ नलअनहुम कमा लअन्ना अस्हाबस्सबति वकान अम्रुल्लाहि मफ़ऊला, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून लाम ज़बर नल,
إن لام کھڑی زبر لا ها زبر ها إن الله لام ألف زبر لا يا غين زبر يغ فا زير في يغفي را پیش رو يغفر همزة يا زبر أين يا شين پیش يش أن يش را زبر را أن يشرى كاف زبر كا أن يشرك با زير بي ها کھڑی زير هي به واو زبر و يا غين زبر يغ فا زير في يغفي را پیش رو يغفر ميم ألف زبر ما دال واو پیش دو نون زبرنا دون ذال کھڑی زبر ذا لام زير لي ذالي كاف زبر كا ذلك لام زير لي ميم يا زبر مي يا زبر يا لمن يا شين ألف مد زبر شاء همزة پیش او لمن يشاء واو زبر و ميم يا زبر مي ومن يا شين پیش يش ومن يش را كاف زير ريك ومن يشرك با لام زير بال لام کھڑی زبر لا ها زير هي بالله فا زبر فا قاف زبر قا دال فا زير دف فقدف تا زبر تا فقدفت را کھڑی زبر مد را فقدفت را همزة سا زير اس ميم دو زبر من اسمن عين زبر ع ويا زير ضي ميم دو زبر من عظيما إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما همزة زبر أ لام ميم زبر لم ألم تا زبر تا را زبر را ترى همزة زير إي لام زبر لل إلى لام زبر لا إلى ذال يا زير ذي نون زبرنا إلى الذين يا پیش يو زا كاف زبر زك يو زك كاف و پیش کو نون زبرنا يزكون همزة نون زبر أن فا پیش فو أنفو سين زبر سا أنفس ها ميم پیش هم أنفسهم با زبر با لام زير لل بلل لام کھڑی زبر لا ها پیش ہو بل الله یا پیش یو زا کاف زبر زک یو زک کاف یا زیر کی یو زک کی ميم يا زبر مي يا زبر يا مي شين ألف مد زبر شا من يشاء همزة پیش او من يشاء واو زبر و لام ألف زبر لا ولا يا ضا بيض لام زبر لا يضل ميم واو پیش مو يظلمو نون زبرنا يظلمون فا زبر فا تا يا زير تي فتي لام دو زبر لن فتيلا ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا همزة نون پیش ان ضرب ضر انظر كاف يا زبر كي فا زبر فا كيف يا فا زبر يف تا زبر تا يفتا راو پیش رو يفترو نون زبرنا يفترون عين زبر ع لام زبر لل علل لام کھڑی زبر لا على الله ها لام زير هل على الله كاف زبر كا على الله الك ذال زير ذي با زبر با
अलल्लाहिल कज़िब वाव ज़बर व काफ ज़बर का फा खड़ी ज़बर फा वकफ़ा बा ज़ेर बी हा खड़ी ज़ेर मद ही बिही हमज़ा सा ज़ेर इस मीम मीम दो ज़बर मम इस मम मीम पेशमु बा या ज़ेर बी इस मम मुबी नून दो ज़बर नन इस मम मुबीनन انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا صدق الله العظيम। सामीन कराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को कुरान पाक को सही मानों में सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।